बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम है कश्मीर मैगज़ीन, मैं हूँ यासिर रहमान। नाज़रीन, पहले मौजू में हम बात करेंगे। इस वक्त पूरी दुनिया की निगाहें जो हैं वो मशरिक़ वस्ता की जानिब गामज़न हैं, और मशरिक़ वस्ता में इस वक्त जो इज़राइल है, जो सहयूनी रियासत है, जो काबिज़ है और अरसा दराज से वो काबिज़ है, वो फ़लस्तीनियों के ऊपर जुल्म ढा रहा है, एरियल स्ट्राइक्स करके ढा रहा है, और इसके साथ साथ दूसरे दीगर तरीक़ों के साथ ढा रहा है, और जिसके नतीजे में इस वक्त तक 1000 से ज़ायद फ़लस्तीनी जो हैं वो शहीद हो चुके हैं, जिनमें मेजॉरिटी बच्चों की है। एक ऐसा इलाका गज़ा का, एक ऐसा इलाका, एक ऐसी पट्टी जो बिल्कुल आइसोलेटेड कर दी गई है, और ये 2007 से आइसोलेटेड कर दी गई थी इसराइल की जानिब से, जहाँ पे इजिप्ट ने भी नाकाबंदी कर रखी है, वहाँ पे उसका भी जो बॉर्डर है उसको क्लोज़ कर दिया गया है। इसी तरीके से जितने भी रास्ते जो मकबूजा इलाका है जो इसराइल के कब्ज़े में है, दूसरी तरफ वो रास्ते भी बाड़ लगाकर वो रास्ते बंद कर दिए गए। तो उसके बाद फिर इनकी इकोनॉमिक कत्ल भी किया गया, जैसे कि मकबूजा कश्मीर के अंदर इंडिया कर रहा है। हम अक्सर ये बात करते हैं अपने प्रोग्रामों में कि जो कुछ इंडिया मकबूजा कश्मीर में जो मॉडल अप्लाई कर रहा है वो वही मॉडल है जो इसराइल फ़लस्तीनियों के साथ कर रहा है। ऐसे में जो फ़लस्तीनी है उनकी अपनी एक जमात है जो कि नॉन स्टेट है, जिसे हमास कहते हैं। हमास ने फिर ये तहैया किया कि हम इस कैदोबंद की जिसे खुद एक इजरायली फौजी ने ओपन एयर प्रिजन करार दिया, और जिसे खुद अंटोनियो गुतेरेस ने गजा की इस पट्टी को दुनिया में जहन्नुम करार दिया और लिविंग हेल करार दिया। और ये यकीनन ये बहुत स्ट्रॉन्ग स्टेटमेंट्स हैं जो कि उनकी तरफ से आई, खुद इसराइल की तरफ से भी आई, उनके एक ऑफिसर की तरफ से आई। यहाँ पे मामला ये है कि इंटरनेशनल कम्युनिटी का एक लिटमस टेस्ट था कि इंटरनेशनल कम्युनिटी जो रूस और यूक्रेन के ऊपर फौरी पहुंची और उसने रूस को कंडेम करना शुरू कर दिया। लेकिन जैसे ही ये मामला होता है कि एक मकबूजा जो है इलाके से कुछ अफराद उठकर या एक ग्रुप उठकर जो काबिज है उसके खिलाफ बरसरे पैकार होते हैं, तो पूरा यूरोप, अमेरिका कुमक भेजता है, यूरोप उसे कंडेम करता है और दहशतगर्दी की कार्रवाई करार देता है। अब यहाँ पे ये सवाल पैदा होते हैं कि जो यूनाइटेड नेशंस की सिक्योरिटी काउंसिल की रेजोल्यूशंस मौजूद हैं, उन रेजोल्यूशन पर अमल दरामद अगर नहीं हुआ तो उसका कसूरवार कौन है, और अगर उन अमल दरामद नहीं हुआ तो जिस कंडीशन में ये फ़लस्तीनी रह रहे थे, क्या उस कंडीशन में दुनिया का कोई भी मुहज़्ज़ब मुल्क ये यहाँ पे रह सकता है? 25 लाख लोग यहाँ पे रह सकते हैं एक ओपन प्रिजन में, और अगर ये ना होता तो फिर क्या होता? इस पर जरा बात करेंगे अपने पैनलिस्ट से। बड़े जबरदस्त पैनल ने आज हमें ज्वाइन किया है। स्टूडियोज में हमारा साथ दे रहे हैं डॉक्टर मुजाहिद गिलानी साहब, किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, सीनियर हुर्रियत रहनुमा है। हमारा स्काइप के जरिए साथ दे रहे हैं लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड रजा मोहम्मद खान साहब, नामवर दिफाई तज्जियाकार हैं, और डॉक्टर फरा नाज साहिबा ने हमें ज्वाइन किया है, किसी तारुफ के मोहताज नहीं, इंटरनेशनल उमूर के ऊपर महारत रखती हैं। आप तीनों पैनलिस्ट को हम खुश आमदीद कहते हैं। इससे पहले सवालों का आगाज किया जाए, आपको एक रिपोर्ट दिखाते हैं। मजलूम फलस्तीनी कौम अपनी ही सरजमीन पर आए दिन जुल्म बर्बरियत का शिकार हो रही है। नाजायज सहूनी रियासत का बरसों से जारी जुल्म सितम पूरी दुनिया की निगाहों के सामने है, लेकिन आलमी ताकतें खामोश तमाशाई का किरदार अदा कर रही है। गजा में हालिया गासिब सहूनी फोर्सेस के फिजाई हमलों में अब तक 1569 से जायद फलस्तीनी शहीद, जबकि 7212 से जायद जख्मी हो चुके हैं। शहीद और जख्मी होने वाले फलस्तीनियों में 60% से जायद खवातीन और बच्चे शामिल हैं, जबकि इस्राएली जंगी तैयारों की वहशियाना बमबारी से सैकड़ों रिहायशी इमारतें, अस्पताल और स्कूलों समेत कई मसाजिद को निशाना बनाया गया है। गासिब सहूनी हुकूमत ने गजा की पट्टी पर फिजाई हमले बढ़ाने के साथ साथ गजा के शहरियों को खुराक, ईंधन, बिजली और दीगर सामान की फराहमी बंद कर दी है, जबकि फलस्तीनी अस्करियत तंजीम हमास की जानिब से किए गए कामयाब तरीन ऑपरेशन तूफान अल कुद्स पर सहूनी रियासत और फाशिस्ट मोदी सरकार बौखलाहट का शिकार नजर आ रहे हैं। भारतीय हुकूमत की सहूनी हुकूमत की हिमायत ने और हमास को दहशतगर्द करार देने से इसराइल भारत गठजोड़ की कलई खुल गई है। मजलूम फलस्तीनी और कश्मीरी मुसलमान
काफी अरसे से इन गासिबों के खिलाफ आजादी की जंग लड़ रहे हैं और ये मजलूम कौमें एक ही सिक्के के दो रुख हैं। फलस्तीनी और कश्मीरी मुसलमान अपनी ही सरजमीन पर आजादाना नक्लो हरकत तक नहीं कर सकते। हजारों कश्मीरियों और फलस्तीनियों को बेदखल करने के साथ साथ मुल्क बदर होने पर मजबूर किया गया है। ये काबिज फोर्सेज रोजाना की बुनियाद पर मजलूम कश्मीरियों और फलस्तीनियों की नस्लकुशी करती आ रही हैं और ये सिलसिला अब तक जारी है। आलमी बिरादरी को अपना असर और रसूख इस्तेमाल करते हुए मजलूम कश्मीरियों और फलस्तीनियों के खिलाफ इसराइली और भारतीय जहरियत रुकवाने में अपना किरदार अदा करना चाहिए। रिपोर्ट आपने मुलाहिजा की। जन साहब, सबसे पहले आपको इसमें इन्वॉल्व करूंगा। अगर हम कंपैरिजन करें मकबूजा कश्मीर का और जो फलस्तीन के अंदर जो कुछ हो रहा है इस वक्त, किस कदर ये मुश्तरक कदरें हैं जो कि हिंदुस्तान और इजराइल कर रहा है, एक तरफ कश्मीरियों के साथ और दूसरा फलस्तीनियों के साथ? सबसे पहले मैं ये अर्ज करना चाहूंगा कि दोनों ममालिक की फिलॉसफीज जो है वो एक है। अगर आप ज़ायोनिज़्म को देखें और हिंदुत्व को देख लें, उनको कंपेयर करें तो वो एक ही मजहबी जुनूनी रियासतें दोनों बनती हैं और इसलिए आप देखते हैं कि दोनों में अक्सर कोऑपरेशन और कोऑर्डिनेशन होता है। दूसरी बात कि देखिए, जो कश्मीर और फ़लस्तीन के मसाइल हैं, दोनों यूनाइटेड नेशंस के सबसे पुराने मसाइल। फ़लस्तीन के ऊपर टोटल यूएन सिक्योरिटी काउंसिल और जनरल असेंबली के 131 करारदादें पास हो चुकी हैं और कश्मीर के ऊपर 7 से ज़्यादा करारदादें पास हो चुकी हैं, लेकिन ना इजराइल इनको मानता है ना इंडिया उनको मानता है। उसकी वजह यह है कि सुपर पावर जो हैं, जो कि यूएन सिक्योरिटी काउंसिल के परमानेंट मेंबर्स हैं, वो इन करारदादों को वीटो करता आ रहा है। इन केस ऑफ रेजोल्यूशंस ऑन कश्मीर, रशिया लगातार उनको माजी में वीटो करता आ रहा है और आपने देखा है कि पैलेस्टाइन के ऊपर जितने भी रेजोल्यूशंस हैं, यूनाइटेड स्टेट्स बदकिस्मती से उसको लगातार उसको वीटो करता रहा है। अच्छा, दोनों जो है वो आज़ादी की हिमायत करने वालों को जो है वो उनको टेररिस्ट कहते हैं और ये है कि उनके साथ बातचीत करने के लिए हरगिज़ तैयार नहीं है। दोनों ममालिक अपनी सिक्योरिटी अफवाज को पॉलिटिकल एडवांटेज के लिए इस्तेमाल करते हैं। मिसाल के तौर पे देखें कि पुलवामा का फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन करवाया, उसके बाद फिर बालाकोट पे हमला किया गया इसलिए कि वो एक इलेक्शन ईयर था और कुछ लोग कहते हैं कि अभी जल्द ही इंडिया में चूंकि इलेक्शन होने वाला है तो शायद पुलवामा 2 हो जाए। इसी तरह इजराइल में भी ये नेतन्याहू चूंकि वो मेरे ख्याल में 15 साल से ज्यादा हुकूमत में रहा है जी, 25 साल, द लॉन्गेस्ट सर्विंग प्राइम मिनिस्टर ऑफ इजराइल, 25 साल हो गए जी उसको। जी हाँ। अच्छा, दोनों ने अपने ममालिक को के लोगों को गैर कानूनी तौर पर फलस्तीनी और कश्मीरी जमीन को कब्जे में लेने के लिए वहाँ बसने की इजाजत दी है। इन केस ऑफ कश्मीर 35A को जब छेड़ा गया, ख़त्म किया गया, तो वहाँ पे सेटलर्स आ रहे हैं। इसी तरह पैलेस्टाइन में सेटलर्स आ रहे हैं और एक बड़ी वजह ये जो आपने देखा कि गाजा की तरफ से हमले हुए हैं जी, वो ये है कि वहाँ पे सेटलर्स जो है उनकी जमीनें ले रहे हैं। सही। अच्छा, फिर ये भी आप देख लें कि जब भी फ्रीडम फाइटर्स हमला करते हैं ह्यूमन राइट्स की वायलेशन के लिए, तो उनकी सजा वो निहत्ते सिविलियंस को वो देते हैं। और दोनों ममालिक जो हैं अपनी कमजोरियां, ह्यूमन राइट वायलेशन को छुपाने के लिए, उनसे तवज्जो हटाने के लिए दूसरे ममालिक को जिम्मेदार करवा देते हैं। इन केस ऑफ कश्मीर वो पाकिस्तान को, और इन केस ऑफ पैलेस्टाइन वो कई ममालिक को, मिडिल ईस्ट के ममालिक को, ईरान को वो जिम्मेदार करार देते हैं जी। और ये भी साथ कहूँ कि देखें ये दोनों ममालिक जो है इंडिया और कश्मीर, एक दूसरे के साथ दिफाई, सियासी, इक्तिसादी ताउन में लगातार मसरूफ है
اور خصوصاً انڈیا کشمیر میں جو کچھ کر رہا ہے، اسرائیل نے ان کی پولیس کو، ان کے آرم فورسز کو ٹریننگ دی ہے، سرویلنس اکوپمنٹ پرووائڈ کیا ہے، ڈرون پرووائڈ کیے ہیں. تو یہ ایک چھوٹی یعنی سی لسٹ جن ہے. صاحب آپ کی جو بات ہے آپ نے بہت ڈیٹیل اور بڑے زبردست طریقے سے کہا، تو ہم اس کا کرکس اگر نکالیں تو ایک ہی سکے کے دو رخ ہیں یہ. ایگزیکٹلی، بالکل اوکے، آپ کا سر پوائنٹ آ گیا. ڈاکٹر صاحبہ میں اس پہ آپ کو گا یہ فرمائیے گا کہ انٹرنیشنل کمیونٹی جو کہ ہیومن رائٹس کا راگ الاپتی رہتی ہے، جیسے کہ ہم نے دیکھا کہ یوکرین کے اندر انہوں نے، ان کے میڈیا نے، این جی اوز نے اور ان کے پار سیٹرز نے، ان کے ایوان نمائندگان نے، امریکہ سمیت سب نے جناب رشیا کو کنڈیم کیا اور کہا کہ ہیومن رائٹس کی وائلیشنز ہیں، اسے ختم ہو جانا چاہیے. کہاں ہیں وہ تمام ہیومن رائٹس کے چیمپئنز جبکہ اس وقت اسرائیل نے کھلے عام جنگ کا اعلان کر دیا اور کہا ہے کہ یہ ہمارا 9/11 تھا، اب ہم مڈل ایسٹ کو بدل کے رکھ دیں گے، جو بینجامن نیتن یاہو کی سٹیٹمنٹ ہے. کہاں پہ ہے وہ یورپ جو یہ کہتا ہے کہ جی کہ اسرائیل کو اپنے دفاع کا پورا پورا حق ہے؟ یعنی کاروائی اگر حماس نے کی ہے تو پوری کی پوری من حیث القوم وہ فلسطین کو سزا دے رہے ہیں. یہ جو ڈبل سٹینڈرڈز ہیں یہ کس قدر کمزور کر رہے ہیں یورپ کے ہیومن رائٹس کے سٹانس کو، امریکہ کے ہیومن رائٹس کے سٹانس کو، جو کہ کمک بھیج رہا ہے اسرائیل کو. جہاں پہ جب ہیومن رائٹس کے چیمپئنز ہے ان کی پوزیشن کیا ہے، کیونکہ وہ ایک طرف تو ہیومن رائٹس کی بات کرتے ہیں لیکن خود ہی وہی پہ وائلیشن بھی کر رہے ہیں. یہاں جو ظالم اور مظلوم کا جو فرق ہے وہ کھل کے سامنے آ رہا ہے، نہ صرف میرے سامنے اور آپ کے سامنے بلکہ ان کے اپنے لوگوں کے سامنے بھی آ رہا ہے. یہی ایک جو کہتے ہیں اہم وجہ ہے کہ آج یورپی یونین سے، آج امریکہ سے، آج آسٹریلیا سے، آج یو کے سے لوگ بولنا شروع ہوئے، ان کے اپنے سٹیزنز بولنا شروع ہوئے ہیں کہ آپ اس میں کیسے انصاف کر سکتے ہو. جب اسرائیلی مرتا ہے تو اس کی زندگی اہم ہے، لیکن جب فلسطینی مرتا ہے تو اس کی زندگی اہم نہیں ہے. جو ریسزم کا ایلیمنٹ ہے، جو مارجنلائزیشن ہے، جو ڈپرائیویشن ہے، وہ دنیا کے پاس کھل کے سامنے آ رہی ہے. یہی ایک ریزن ہے کہ جب سے یہ ایشو ایسکیلیٹ ہوا ہے فرام لاسٹ سیٹرڈے، ہر جگہ سے جتنے بھی میری دنیا بھر میں دوست ہے وہاں سب سے مجھے کالیں آ رہی ہوتی، کہتے ہیں کہ وی کین ناٹ بائی دس اینڈ ناؤ وی انڈرسٹینڈ کہ کشمیر میں کشمیریوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. لوگوں کو سمجھ آئے کہ دنیا بدل گئی ہے. اسرائیل جتنی بھی جبر کا مظاہرہ کر لے، جتنی بھی وہ اپنی جارحانہ جبری مظاہرے سے اور بمبارڈمنٹ کے ساتھ چلے، وہ اتنے ہی زیادہ خود اپنے آپ کو دنیا کے سامنے بے نقاب کر رہا ہے. So without even putting efforts, the world is finding out کہ اسرائیل کیسے جا رہا ہے، کیوں جا رہا ہے، کیا کر رہا ہے. سیکنڈلی، انہوں نے زمانوں سے فرام ڈیکیڈز انہوں نے غازہ کو ایک اوپن ایئر جیل بنایا ہوا تھا جہاں پہ 2 ملین پیپل اینڈ مور دین دیٹ they were kept over there. اب انہوں نے اس جو اوپن ایئر جیل تھا اس کو نتن یاہو نے پکا ارادہ کیا ہوا ہے کہ میں اس کو قبرستان بنا کے چھوڑوں گا. آپ کون ہوتے ہو اس کو قبرستان بنانے والے؟ اگر آپ اس کو قبرستان بناؤ گے تو آپ بھی اتنی آسانی سے پیچھے نہیں رہو گے. دیر ول بی رولز ریگولیشنز اپلائڈ آن یو ایز ویل ایز اے اسٹیٹ. آپ اس حد تک نہیں جا سکتے ہو وہاں پہ. اب یہ ایک بات بھی چڑھ گئی ہے کہ ان کے جو غازہ میں لوگ اسٹرینڈڈ ہے، ان کے پاس نہ دوائی ہے، نہ ان کے پاس انٹرنیٹ سروسز ہے، نہ ان کے پاس ٹیکنالوجیکل کوئی بھی اپرچونیٹیز اویلیبل ہے، ان کے پاس بیسک فوڈ بھی نہیں ہے. تو یہاں ہیومن رائٹس والے کوسچن کیے جا رہے ہیں کہ آپ کیا کر رہے ہو. یونائٹڈ نیشن کوسچن کیا جا رہا ہے کہ آپ کیا کر رہے ہو. تو دس از ایون ان کے ہاسپٹل میں کیپیسٹی ختم ہو چکی ہوئی ہے. اب انہوں نے اعلان کر دیا ہے کہ جی ہمارے پاس اب مزید جگہ نہیں ہے کسی مریض یا زخمی کو یہاں پہ علاج کرنے کے لیے. آپ کو میں ایک اور بات بھی بتاتی چلوں کہ جب یہ حماس نے حملہ کیا ہے اسرائیل پہ تو کافی سارے ڈیولپڈ کنٹری، میں نام نہیں لوں گی فار سیکیورٹی کنسرنز، لیکن وہاں پہ فائر ورکس ہوئے، لوگوں نے جشن منایا کہ بہت اچھا ہوا، جو بھی ہو رہا ہے بہت اچھا ہو رہا ہے. جو ظلم کرتا ہے ظالم کو بھی اس ظلم کا مزہ چکنا چاہیے. صحیح. تو I must tell you کہ یہ وہ دنیا نہیں ہے، یہ سوشل میڈیا کا دور ہے. جتنا بھی یہ انٹرنیٹ وہاں ان کے لیے سسپینڈ کر دے، انفارمیشن ون وے دی ادر باہر آئی جائے گی. ٹھیک ہے، اور پوائنٹ آ اب گیا یہ ڈاکٹر انفارمیشن باہر نہیں آئے گی، اس سے پرابلم زیادہ بڑھے گی. ٹھیک ہے. اس میں مجاہد صاحب آپ کو شامل کروں گا. جو ریزیلینس اتنی صعوبتوں کے بعد حماس کی صورت میں فلسطینیوں نے شو کی ہے، اگر اس کو ہم کشمیریوں کے ساتھ ریلیٹ کریں تو کس قدر کشمیریوں کا جوش و جذبہ بھی بڑھا ہے اس پوائنٹ آف ویو سے کہ یہ جو تحریک ہے، یہ تحریکوں میں اتار چڑھاؤ ضرور آتا ہے لیکن یہ ختم نہیں ہو سکتی. جیسے کہ اپنے محدود وسائل کے اندر رہتے ہوئے انہوں نے اسرائیل کو اس کی سیکیورٹی اپریٹس کو منہ توڑ جواب دیا ہے.
بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جی بالکل، آپ کی یہ بات بالکل درست ہے۔ جہاں پہ ہم یہ دیکھتے ہیں، سنتے رہتے تھے کہ اسرائیل ایک ناقابل تسخیر ملک ہے، اس کا آئرن ڈوم ہے، اس پہ حملے نہیں ہو سکتے، اس کے اوپر جو فلسطینی مزاحمت ہے وہ صرف اپنے ہی علاقے کے اندر محدود رہ جاتی ہے۔ لیکن انٹرنل سیکیورٹی شبات، ایکسٹرنل ان کی موساد، ان کی سیکیورٹی فورسز، جتنی انٹیلیجنس سروسز، جتنی ان کی وہاں پہ ٹیررسٹ فورسز اسرائیل کی موجود تھیں، ان تمام فورسز کی موجودگی کے باوجود حماس کا جس طرح سے قدم رہا ہے، اور پھر اب ماشاءاللہ صرف حماس نہیں بلکہ ایک کوآرڈینیٹڈ اس کے اندر جو ہے سٹیپس لیے جا رہے ہیں۔ بالکل اسی طرح جب ہم مقبوضہ جموں و کشمیر کی بات کرتے ہیں تو ایک امید کی کرن جاگ اٹھتی ہے۔ ہزاروں میل کا فاصلہ اے ہے۔ پی ایس سی نے اس کو جی بالکل بڑا سپورٹ کیا فلسطینیوں کو، اور خاص طور پہ وہ کنڈیم کر رہے ہیں اسرائیل کے اس حملے کو۔ آپ کشمیر اور فلسطین کا جب رشتہ دیکھتے ہیں نا، تو جس طرح جنرل صاحب نے فرمایا، یہ صرف اور صرف ہندوستان اور اسرائیل کا آپس میں تقابلہ نہیں ہے، بلکہ یہ فلسطین اور کشمیر کی محبت بھی ہے۔ آپ گزشتہ 5 سال میں جتنے بھی وہاں پہ، 5 سال سے بھی پہلے انفیکٹ جتنے بھی وہاں پہ مقبوضہ جموں و کشمیر کے اندر مظاہرے ہوئے ہیں، جتنی بھی وہاں پہ ریلیز ہوئی ہیں یا وہاں پہ جل سے جلوس نکلے ہیں، ان تمام کے اندر فلسطین کی بھی بات ہوئی ہے۔ بہت عرصہ پہلے وہاں پہ ایک کشمیری نے ایک گریفٹی بنائی تھی فلسطین کے حوالے سے، اور اس کو پھر انڈر بھی کر لیا گیا تھا، اس کو ہندوستانی فوج نے یو اے پی اے یا کوئی اسی طرح کا ڈریکونین لا لگا کر اس کو جیل میں بھر دیا گیا تھا۔ لیکن جو محبت کشمیر اور فلسطین کی ہے وہ بالکل اسی طرح سے ہے جس طرح ہمیں نظر آتا ہے کہ ہندوستان اور اسرائیل ظلم و جبر میں ایک دوسرے کے بھائی بنے ہوئے ہیں۔ یہی چیز کشمیریوں کے لیے آج ایک امید کی کرن ہے کہ اگر آکیوپیشن، ایک غاصبانہ قبضہ، ایک سیٹلر کلونیلزم ہزاروں میل دور انتہائی محدود وسائل کے ساتھ حماس جیسی تنظیم اس کو ریٹل کر سکتی ہے، اس کو شیک کر سکتی ہے، تو بالکل اسی طرح مقبوضہ جموں و کشمیر کے اندر بھی جو ہندوستانی اپریٹس موجود ہیں، جو ہندوستانی کٹ پتلی موجود ہیں، ان کو بھی اسی طرح گرایا جا سکتا ہے۔ اب ہمیں دوسرے موضوع کی جانب جانا ہے، اور مقبوضہ کشمیر کے اندر جیسے کہ ایک بڑی پلاننگ کے ساتھ اگست 5 2019 کے بعد سے 370 اور 35 کے خاتمے کے بعد سے جہاں پہ آبادی کے تناسب کو تبدیل کیا جا رہا ہے، وہیں پہ جو وہاں کے موقر لیڈرز ہیں جنہیں عرصہ دراز ہو چکا ہے ہندوستان کی جیلوں کے اندر پابند سلاسل رہتے ہوئے، خاص طور پہ اگر شبیر احمد شاہ صاحب کے حوالے سے بات کر دی جائے تو شبیر شاہ صاحب وہ ہستی ہیں جنہیں نیلسن منڈیلا آف کشمیر کہا جاتا ہے، جنہیں بہت زیادہ یعنی 2 عشروں سے زائد ہو چکے ہیں انہیں جیل کی صعوبتیں برداشت کرتے ہوئے۔ اس پر ہی ہندوستانی حکومت نے، فاشسٹ حکومت نے اکتفا نہیں کیا، بلکہ ان کے اوپر جو ہے وہ مزید اب صعوبتوں کے پہاڑ توڑنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ ایک تو ان کی جو پارٹی ہے اس کو بین کر دیا گیا ہے، دوسرے ان کی جتنے بھی اثاثے ہیں، جو ایسٹس ہیں ان کی پارٹی کے یا ان کی ذاتی، انہیں کنفسکیٹ کرنے کے آرڈرز بھی انہوں نے لوکل جو ایڈمنسٹریشن ہے اسے دے دیے گئے ہیں۔ یہ جو ایکٹ ہندوستانی گورنمنٹ کر رہی ہے، کیا اس سے شبیر احمد شاہ کے اس جذبے کو، اس ولولے کو توڑا جا سکتا ہے؟ یہ جنرل صاحب آپ سے سوال ہوگا۔ ہم دیکھ رہے ہیں کہ مسلسل ان یعنی جیسے جماعت اسلامی کی پراپرٹیز کنفسکیٹ کی گئیں، اس کے ساتھ ساتھ جتنے بھی لوگ بیہائنڈ دا بارز ہیں ان پراپرٹیز جو ہیں وہ کنفسکیٹ کی جا رہی ہیں۔ ول اٹ میک اینی ڈفرنس ان دا ریزالو آف کشمیریز؟ میرے خیال میں دی آنسر از ان دا نیگیٹو، اس لیے کہ دیکھیں جو آئیڈیا ہے اس آئیڈیا کو آپ مار نہیں سکتے، اس آئیڈیا کے پیچھے جو لوگ ہیں ان کی آواز کو تو شاید آپ دبا لیں، ان کو شاید آپ قید کر لیں یا ان کو دوسری سزائیں دیں، لیکن اس کو آزادی کی جو چاہ ہے وہ میرے خیال میں اس طرح کے ہتھ کنڈوں سے اور زیادہ بڑھتی ہے اور اس سے کم نہیں ہوتی۔ دوسری بات جو اس سے ثابت ہوتی ہے وہ یہ ہے کہ یہ جو جدوجہد ہے یہ بالکل 100% انڈیجنس ہے، اس میں باہر سے جو ہے جس طرح وہ کلیم کرتے ہیں کوئی اس میں کوئی انفلوئنس نہیں ہے۔ اس لیے یہ بھی میرے خیال میں گورنمنٹ آف انڈیا کو انڈرسٹینڈ کرنا چاہیے کہ یہ جو جھوٹ بولتے رہتے ہیں کہ نہیں یہ تو باہر کی سے سپورٹ کی وجہ سے یہ جو کوششیں ہیں آزادی کے لیے یہ چل رہی ہیں، یہ بھی بالکل غلط ہو جاتی ہے۔ یہ بھی ایک ایگزامپل ہے، دیکھیں کہ اسرائیل کی طرح انڈیا کوئی تقریباً $76 بلین ہر سال
दिफाई बजट में शामिल करता है और उस कम से कम 80% हिस्सा कश्मीर को कब्जे में रखने के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं। और ये 1948 से हो रहा है, ये कोशिशें हो रही हैं, लेकिन उनको पता चल नहीं कि ये कोशिशें नाकाम हो रही हैं और ये कभी कामयाब नहीं होंगी। इंडिया का देख लें कि जो ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स है तो 191 ममालिक में उनका जो नंबर है वो 132 है। ठीक। तो वो एक बहुत ही गरीब मुल्क है और ये अफोर्ड नहीं कर सकता कि इतनी बड़ी फौज रखे और 13 कश्मीरियों के ऊपर एक फौजी को तैनात करे, लेकिन फिर भी उनका जो वलवला है, उनका जो जज्बा है, वो इससे कभी ख़त्म नहीं होगा। मेरे ख्याल में ये जो अमन है, एशिया का अमन, वो कश्मीर की सोल्यूशन के साथ डायरेक्टली रिलेटेड है। यूएन सिक्योरिटी काउंसिल के परमानेंट मेंबरान को पता होना चाहिए। इसी तरह मिडिल ईस्ट का जो अमन है वो पैलेस्टाइन के रेजोल्यूशन के साथ डायरेक्टली लिंक्ड है और जब तक इनका फैसला नहीं होता मेरे ख्याल में अमन, सलामती और तरक्की नामुमकिन होगी। और मैं ये भी रिकमेंड करूंगा कि दोनों कश्मीर और फलस्तीन के ऊपर एक कंबाइंड मेरे ख्याल में OIC का एक इजलास होना चाहिए, जिसमें तमाम इस्लामी ममालिक भी मिल बैठे और देखें कि उनका क्या आइंदा लाहेअमल होना चाहिए। टाइम टू एक्ट, आप कह रहे हैं टाइम टू एक्ट, बिल्कुल ठीक है। मैं डॉक्टर साहब इसमें आपको इन्वॉल्व करता हूँ। ये फरमाइएगा कि जो शख्स खुद ही इतने अरसे से जेल के अंदर तिहाड़ जेल में मौजूद हैं, इसी तरीके से आसिया साहिबा, मुसर्रत आलम भट्ट साहब और बेशतर जो बाकी हुर्रियत रहनुमा हैं, उनके ऊपर इस तरह के मज़ीद हथकंडे इस्तेमाल करना और उनकी प्रॉपर्टीज़ को कन्फिस्केट करना, ये किस हद तक इंडिया की फ्रस्ट्रेशन को जाहिर करता है कि इंडिया बतौर रियासत सारे वसाइल इस्तेमाल करके नाकाम हो चुकी है, इसलिए अब वो लोग जो पाबंद सलासिल हैं उनके ऊपर मज़ीद सहूलतें गिराई जा रही हैं। जी बिल्कुल, मैं बल्कि जो आपने ज़िक्र किया है जिन हवालों का, मैं उसमें कुछ और मज़ीद चीज़ें ऐड करता चलूँ। आज ही की खबर है कि जो दिल्ली में दिल्ली पुलिस है उसने आज ये पुट फॉरवर्ड किया है कि भाई जो 2010 में एक केस चला था, आज़ादी द वे की कॉन्फ्रेंस हुई थी और उस हवाले से कुछ ड्रैकोनियन लॉज इम्पोज करना चाह रहे थे वो सैयद अली शाह गिलानी साहब पे, शहीद, और प्रोफेसर सैयद अब्दुर्रहमान गिलानी साहब पे, उसमें अरुंधति रॉय भी शामिल है। जी बिल्कुल। तो ये जो केस जो है ये आज दोबारा रिपोर्ट भी किया है इसको। जी बिल्कुल, इसके हवाले से आज दोबारा से ये रिपोर्ट चल रही है। तो आप ये देखें कि जहाँ पे वो हमारे हुर्रियत कायदीन जो कि इस वक्त मुक़य्यद हैं, सिर्फ वो नहीं बल्कि हमारे वो भी हुर्रियत पसंद रहनुमा जो कि अब शहीद हो चुके हैं, उनके ऊपर भी वो FIR लगाने की कोशिश में लगे हुए हैं। तो अब कब्रों का भी ट्रायल करेंगे। बिल्कुल बिल्कुल, मतलब ये आपके बिल्कुल अल्फाज इस पे एग्जैक्ट बैठते हैं। और साथ ही साथ आप ये भी अंदाज़ा लगाइए कि इस वक्त आज जो हिंदुस्तानी प्रेसिडेंट हैं, जो सदर हैं द्रौपदी मुर्मू, गालिबन इसी तरह प्रोनाउंस किया जाता होगा इन्हें, लेकिन आज वो वहाँ कश्मीर यूनिवर्सिटी के अंदर जाके ये बयान देती हैं कि अमन और चैन जब तक यहाँ पे नौजवान फॉलो करेंगे तो फिर हिंदुस्तान की तरक्की होगी। मकबूजा जम्मू और कश्मीर हिंदुस्तान का हिस्सा है ही नहीं, ना ही वहाँ के रहने वाले अपने आप को हिंदुस्तान का हिस्सा समझते हैं। और यही वो बुनियादी वजह है जिसकी वजह से आज शब्बीर शाह साहब या आसिया अंद्राबी साहिबा, मसरत आलम भट्ट साहब, यासीन मलिक साहब, ये सब इस वक्त जेल के अंदर मुक़य्यद हैं। और यही बात जो आप आज कर रहे हैं कि शब्बीर शाह साहब की जितने भी वहाँ पे असासे हैं या उनकी तंजीम के असासे हैं, उनके हवाले से हिंदुस्तान ने ये बात तो की है। बिल्कुल यही चीज़ उसने JKLF के हवाले से की है, यही चीज़ उसने आसिया अंद्राबी साहिबा के दुख्तरान मिल्लत के हवाले से की है, जमात इस्लामी के हवाले से की है। लिहाजा हिंदुस्तान की नज़र में तमाम के तमाम कश्मीरी, चाहे वो किसी भी स्टांस के साथ खड़े हों, वो एक ही हैं। वो यही समझता है कि कश्मीरी हिंदुस्तान से आज़ादी लेना चाहते हैं और उस आज़ादी लेना चाहने के लिए जिस कदर भी उनका अज़म होगा वो उससे दरेग नहीं करते। ठीक हो गया जी। डॉक्टर साहब ये कहते हैं कि दुनिया की सबसे बड़ी जमहूरियत है, लार्जेस्ट डेमोक्रेसी है, यहाँ पे फंक्शनल इंस्टीट्यूशंस हैं। अगर हम इस तरह के जो फैसले, जो ड्रैकोनियन लॉज लगाए गए हैं, जो कि ब्लैक लॉज हैं, UAPA दोबारा से शब्बीर शाह साहब के ऊपर लगाया गया है, उनकी अदालतें कहाँ पे हैं, उनके इदारे कहाँ पे हैं, किस कदर मफलूज कर दिया है
اس فاشسٹ رجیم نے ان تمام اداروں کو کہ وہ کوئی کام نہیں کر پاتے. یور ٹیک میم. جی بہت اچھا پوچھا آپ نے کہ ان کی عدالتیں کدھر ہے. تو بھائی جب ان کی حکومت ہی کرپٹ ہو جاتی ہے, ان کی حکومت ہی باعث ہو جاتی ہے, وہی ظالم ہو جاتی ہے, تو عدالتیں بھی اسی طریقے سے چلنا شروع ہو جاتے ہیں. یہاں پہ پھر ہم لوگ کال دیں گے جو انٹرنیشنل سسٹم ہے جہاں پہ انڈیا کا بہت بڑا رول ہے, G7 میں ہے, G20 میں ہے, کوڈ کا حصہ ہے, برکس کا حصہ ہے. تو ان تمام جگہوں کا حصہ ہونے کی وجہ سے ان پہ پریشر بھی پڑنا چاہیے کہ آپ جو کشمیریوں کے ساتھ کر رہے ہو دیٹ از ناٹ ایکسیپٹیبل. اور کچھ جو بھی کرتے ہو وہ ایک دائرۂ کار کے تحت چلتا ہے, ایک قانون کے تحت چلتا ہے. جب تک قانون نہ ہو تب تک انتظام چل ہی نہیں سکتا ہے. So this is ٹھیک. the first and foremost thing that India has to realize. اور وہ انڈیا ایسے نہیں ریئلائز کر کے, ابھی ہم لوگوں نے ریسنٹلی دیکھا ہے جسٹن ٹروڈو کے اسٹیٹمنٹ کے بعد کہ جیسے انہوں نے انڈین ایک ڈوول نیشنل جو تھا وہ اس کو قتل کر دیا گیا, اور اس نے ڈیمانڈ کیا کہ یہ جو اس قتل میں را کی انوالومنٹ ملوث ہے, جی. تو انڈیا نے اس پہ چیخو پکار شروع کر دی, اور انہوں نے کہا کہ ہم کینیڈینز کو ویزا ڈینائی کر دیا. ان کینیڈینز کو جو ان کے اپنے سٹیزنز جی ہیں ایسے. انہیں کہا چھوڑو یہاں سے نکلو. تو کوئی قانون وہاں پہ ہے نہیں, وہ ٹھیک. جنگل کا قانون ہے, وہ مودی کا قانون ہے, اور مودی کا قانون ٹھیک. کشمیریوں کی نہیں ہے. وہ اس پہ اس طرح کشمیریوں کے کے فیصلے خلاف آنا کوئی اچنبے کی بات نہیں ہے جو ان کی نہیں. حکومت کر رہی ہے اور عدالتیں روک نہیں رہی. آپ کا ڈاکٹر صاحب بالکل. پوائنٹ آ گیا. آئی ہیو ٹو وائنڈ اپ. انشاءاللہ اس ڈسکشن کو کسی اور موقع پہ اٹھا رکھیں گے. مجھے شکریہ ادا کرنا ہے ڈاکٹر فرح ناز صاحبہ کا, لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ رضا محمد خان صاحب کا, اور ڈاکٹر سید مجاہد گیلانی صاحب کا. تینوں مہمانوں نے بہت زبردست طریقے سے آج کے موضوعات کو سمیٹا ہے. پروگرام کشمیر میگزین سے اتنا ہی. یاسر رحمان کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.